वो सहराई कबीलों के ऊँट चुराया करता था। ऊँट चुराने के बाद वो उन्हें लेकर सहरा की गहराइयों में गुम हो जाता। अरब के लोग उसे दुमुस सहरा कहा करते थे। दुमुस एक खास किस्म का कीड़ा होता है जो रेत में सफर करता है। इसके अलावा उसे लिस्स सहरा यानी कि द डेजर्ट थीफ या सहरा का चोर भी कहा जाता था। अरब के लोगों में ये बात मशहूर थी कि अगर राफे ने तुम्हारे ऊँट चुरा लिए हैं तो तुम ये बात अपने दिल से निकाल दो कि अब तुम्हें तुम्हारे ऊँट वापस मिल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तारीखदान अरसलान शाही आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत राफे बिन उमैर की ज़िंदगी के बारे में, जिन्हें लिस्स सहरा इस्लाम कबूल करने से पहले और बाद में दलील सहरा कहा जाने लगा। दलील अरबी में गाइड को कहते हैं। अब उन्हें गाइड क्यों कहा गया ये भी मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। राफे बिन उमैर अत्ताई शुतुरमुर्ग के अंडे लेते, उन्हें खाली करते और उनमें पानी भरकर अपने साथ लेकर सहरा की गहराइयों में गुम हो जाते। सहरा के किसी दूर दराज मुकाम पर जाकर वो अंडे रेत में छुपा देते और उसके बाद ऊँट चुराने के मिशन पर निकल जाते। ये उनका इस्लाम कबूल करने से पहले का ज़माना है। राफे बिन उमैर अगर किसी कबीले के ऊँट चुराते और कबीले के लोग उनके कदमों के निशान ढूंढते ढूंढते रेत में उनका पीछा करते तो एक खास मुकाम पर जाकर कबीले के लोग हिम्मत हार जाते, क्योंकि उनका ख्याल होता था कि जिस बियाबान में, जिस वीराने में ये शख्स चला गया है वहां पर उसको ना पानी मिलेगा ना कोई खुराक मिलेगी, तो वो वहीं मर खप जाएगा। तो अगर हम भी उसके पीछे गए तो हम भी वहीं मर जाएंगे। 629 ईस्वी 8 हिजरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमर बिन अल-आस को हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर समेत कुछ जय्यद सहाबा का कमांडर बनाकर ज़ात सलासिल नामी एक इलाके में भेजा। वहां पर एक कबीला आबाद था बनु कुदा के नाम से, उसके खिलाफ मार्का होना था। लेकिन उस कबीले तक जाने का रास्ता बहुत ही सहराई था और उसके लिए किसी गाइड की ज़रूरत थी, किसी दलील की ज़रूरत थी। दलील अरबी में गाइड को कहते हैं। हज़रत अमर बिन अल-आस ने अपने लश्कर से पूछा कि क्या कोई ऐसा शख्स है जो इस खतरनाक और बियाबान सहरा में से हमें गुजार कर ले जाए। तो जवाब मिला कि हाँ, एक शख्स है, राफे बिन उमैर। राफे बिन उमैर ने तब तक इस्लाम कबूल नहीं किया था। हज़रत अमर बिन अल-आस ने उसे लश्कर का गाइड बनाने का फैसला किया, जिस पर कुछ असहाब को तशवीश हुई। लेकिन हज़रत अबू बकर सामने आए और उन्होंने कहा कि अगर तुम अमर बिन अल-आस के फैसले की मुखालफत कर रहे हो तो इसका मतलब तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले की मुखालफत कर रहे हो, क्योंकि अगर अमर बिन अल-आस इस काबिल ना होते कि वो लश्कर की सिपा सलारी करें तो उन्हें कभी भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से ये एजाज़ ना मिलता। इस पर असहाब चुप हो गए और राफे बिन उमैर उनको अपने पीछे लेकर सहरा में से गुजरने लगे। इस मौके पर हज़रत अबू बकर ने राफे बिन उमैर के साथ बहुत अच्छा सलूक किया। उसके साथ अपना खाना शेयर करते, उसे अपने बिस्तर पर सुलाते और उसके साथ नहायत इज्जत और एहतराम से पेश आते, बावजूद इसके कि वो सहरा का एक जाना माना चोर था। खैर, मार का ख़त्म हुआ, मुसलमान वो लड़ाई जीत गए। अब मुसलमानों ने वापस आना था और राफे बिन उमैर को अपने घर जाना था। लेकिन वो हज़रत अबू बकर के पास आया और उसने कहा कि अगर मैं तुम्हारा दीन कबूल करना चाहूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा। हज़रत अबू बकर ने उसे कहा कि अपना हाथ यूं बुलंद करो और उसको इस्लाम के 5 सतून यानी कि 5 पिलर्स गिनवाए। इसके बाद राफे बिन उमैर हज़रत राफे बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बन गए। इस वाक़े के 2 साल बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए और खिलाफत राशिदा का ज़माना आ गया। पहले खलीफा बने हज़रत अबू बकर। 634 ईस्वी का ज़माना था कि उन्हें शाम की फतूहात में मशगूल इस्लामी फ़ौज के कमांडर ने ख़त लिखकर भेजा कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके मदद भेजी जाए। खत के नीचे उन्होंने 3 बार अल अजल लिखा था, जिसका मतलब था क्विकली, यानी कि जितना जल्दी मुमकिन हो सके मदद भेजी जाए, क्योंकि उस वक्त बाज़ंतीनी सल्तनत का जो बादशाह था हरकुलिस, उसका भाई थियोडोर 2.5 लाख की फौज लेकर इस्लामी फौज का मुकाबला करने आ रहा था। इस मौके पर इराक की फतवाहत में मशगूल इस्लामी फौज के कमांडर हज़रत खालिद बिन वलीद को खलीफा हज़रत अबू बकर की जानिब से हुक्म मिला कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके शाम पहुंचो। खालिद बिन वलीद को यह हुक्म मिला तो उस वक्त वो अल-हिरा नामी एक शहर में मौजूद थे, जो कि नजफ से थोड़ा सा जनूब में वाक़या है। वहां से शाम की सरहद का फासला तकरीबन 1000 किलोमीटर था या उससे कुछ 100 किलोमीटर ज्यादा है। उस जमाने में जबकि सफर पैदल, घोड़ों पर और ऊंटों पर होता था, इतनी बड़ी फौज को लेकर इतनी जल्दी ट्रैवल करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था और हजरत खालिद बिन वलीद के पास एक सख्त चैलेंज आन पहुंचा था। अब उनके पास शाम जाने के 2 रास्ते थे। एक दामतुल जंदाल में से होकर गुजरता था, लेकिन वो बहुत लंबा रास्ता था और उसमें बहुत सा वक्त जाया हो जाता। एक रास्ता दरियाए फुरात के किनारे किनारे जाता था, लेकिन उस पे जगह जगह बाज़ंतीनी फौज के गैरिजन बने हुए थे। अब अगर हर गैरिजन के पास रुक कर जंग करते तो इसमें भी बहुत सा वक्त जाया हो जाता। अब खालिद बिन वलीद को किसी तीसरे रास्ते की तलाश थी।
اس موقع پر رافع بن عمیر آگے آئے اور انہوں نے کہا کہ وہ ایک ایسا راستہ جانتے ہیں جو کہ سماوا صحرا میں سے ہو کے گزرتا ہے اور صرف 5 دنوں میں اسلامی فوج کو نجف کے قریب سے لے کر شام کے بارڈر تک پہنچا دے گا۔ لیکن وہ صحرا بہت ہی خطرناک، بیابان اور ویران تھا، پانی کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ وہاں سے تو 2-4 لوگوں کا گزرنا مشکل تھا، اور 10,000 کی فوج کو جن کے پاس گھوڑے اور اونٹ بھی تھے اور ان سب کی ضرورت پانی تھا، اتنی بڑی فوج کو لے کر اس صحرا میں سے گزرنا تقریباً ناممکن تھا۔ جو حضرت خالد بن ولید نے ہمیشہ وہی کام کیے ہیں جو کہ ان کا دشمن ایکسپیکٹ ہی نہ کر سکتا ہو۔ انہوں نے رافع بن عمیر کو کہا کہ اس راستے سے گزرنے کا کوئی حل نکالو۔ رافع بن عمیر نے کہا کہ مجھے اپنے 20 اونٹ لا کر دو جو کہ صحت مند ہوں لیکن بوڑھے ہوں۔ جب اونٹ لائے گئے تو رافع بن عمیر نے انہیں ایک نمکین پودا کھلایا جس سے ان کی پیاس بہت زیادہ بڑھ گئی۔ اب اونٹوں کو پانی پلایا گیا، اور یہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ اونٹ ایک وقت میں بہت زیادہ پانی پی جاتا ہے۔ جب وہ اونٹ بالکل پیاس سے مرنے لگے تو انہیں پانی پلایا گیا، اور ان کو اتنا پانی پلایا گیا کہ وہ بالکل شکم سیر ہو جائیں۔ جب وہ پانی پی چکے تو ان کے منہ باندھ دیے گئے تاکہ وہ کچھ کھا نہ سکیں یا جگالی کر کے پانی ضائع نہ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ان پر مزید پانی بھی لاد دیا گیا، پانی کے مشکیزیں بھر لیے گئے اور اس صحرا میں سے گزرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ہر روز 4 اونٹ ذبح کیے جاتے، ان کے میدوں میں موجود پانی نکالا جاتا، اس کو دودھ کے ساتھ مکس کر کے گھوڑوں اور اونٹوں کو پلایا جاتا، اور باقی پانی جو ان کے اوپر لدا ہوا تھا وہ اسلامی فوج استعمال کرتی۔ اتنی بہترین پریپریشن کے باوجود پانی تیسرے دن ہی ختم ہو گیا۔ ابھی 2 دن کا سفر باقی تھا، لیکن اس پر ایک مسئلہ اور ہوا کہ حضرت رافع بن عمیر کو نظر آنا بند ہو گیا۔ انہیں ایک خاص قسم کی الرجی تھی جسے آج کے زمانے میں سور آئز کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی انسان زیادہ دیر گرد و غبار میں یا کسی صحرا میں یا ایسی جگہ پر گزارے جہاں پر آنکھوں میں چمک پڑ رہی ہو تو انسان کی آنکھیں کچھ دیر کے لیے کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں اور آنکھوں سے پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن رافع بن عمیر نے کہا کہ وہ اس کا کوئی حل نکالیں گے۔ انہوں نے اسلامی لشکر کو کہا کہ وہ ایک خاص سمت جائیں اور وہاں پر موجود 2 پہاڑیاں ہیں، ان پہاڑیوں کے آگے پیچھے ایک خاص قسم کا پودا ہے اوسج نام کا، اس اوسج نام کے پودے کو تلاش کریں۔ اوسج پودے کو انگلش میں ڈیزرٹ تھون یا عربین باکس تھون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک نہایت ہی جاڑی دار پودا ہے اور اس کے نیچے پانی ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ پودا مل جائے تو اس کی جڑوں میں کھدائی کرنی شروع کر دی جائے۔ لیکن جب اسلامی لشکر گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ کوئی ایسا پودا وہاں نہیں دیکھ سکتے، لیکن انہوں نے کہا کہ اس جگہ پر پودا موجود ہونا چاہیے۔ خیر جب کچھ کھدائی کی گئی تو پتہ چلا کہ اوپر سے درخت ختم ہو چکا تھا لیکن جڑیں نیچے سے نکل رہی تھیں، تو پتہ چل گیا کہ یہاں پر درخت موجود تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس درخت کی جڑوں کے آس پاس کھدائی شروع کر دو۔ کھدائی شروع کی گئی تو وہاں سے پانی نکل آیا۔ جب پانی مل گیا تو حضرت خالد بن ولید بہت حیران ہوئے، اور رافع بن عمیر نے انہیں بتایا کہ انہوں نے یہ پودا آج سے 30 سال پہلے دیکھا تھا جب وہ بہت چھوٹے تھے اور اپنے باپ کے ساتھ صحرا میں سفر کر رہے تھے۔ اب وہاں سے جو چشمہ نکلا تھا وہ 2 دنوں کے سفر کے لیے کافی تھا۔ 5ویں دن اسلامی فوج سوا کے مقام پر پہنچ گئی جو کہ شام کا ایک سرحدی قصبہ تھا۔ اتنی ضروری مدد لے کر اتنی جلدی پہنچ جانا باذنطینی فوج کے لیے ناقابل یقین تھا۔ آگے کیا ہوا یہ جاننے کے لیے میرا یوٹیوب چینل تاریخ دان ارسلان سبسکرائب کر دیجئے۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی مزید ڈیٹیلز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ارسلان صاحب کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔